नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत 56 से अब देखें कि अल्लाह ताला ने सब बता दिया कि किस तरह वो जो हैं वापस आएंगे और क्या क्या बातें हुई थी और कैसे कैसे अल्लाह ताला ने उनको अपने पास उठा लिया था। लेकिन वो इसी तरह पैदा हुए थे जिस तरह एक आम इंसान पैदा होता है, पूरे उसी तरह मरियम अलैहिस्सलाम के पेट में रहे जैसे आम इंसान, और उसी तरह डिलीवरी हुई उनकी, सिर्फ बाप नहीं थे उनके। तो एक तो ये निशानी थी वो कि वो बिना बाप के हैं, और दूसरी ये कि अब वो दोबारा क़यामत के नज़दीक दोबारा नुज़ूल होगा और सिर्फ एक ही दीन रह जाएगा, दीन इस्लाम। उस जब वो आएंगे और तमाम बातिल दीन यानी जितने भी झूठे दीन हैं उन सबको वो ख़त्म कर देंगे, सिर्फ एक ही दीन बाकी बचेगा। अब अल्लाह ताला ने सारी बात बता दी। फिर अल्लाह ताला अब यहाँ क्या कह रहे हैं आयत नंबर 56 में, फ़ा अम्मा, फ़ा मतलब तो, अम्मा लेकिन या रहे। अम्मा के दोनों मीनिंग हो सकते हैं, लेकिन या रहे। तो रहे वो लोग, अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने कफरू कुफ्र किया। कफरा कफरू फेल माजी है ये, कफरा यकफुरू, तो ये और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया। फ़उअज़्ज़िबुहुम, फ़ा मतलब तो, उअज़्ज़िबुहुम मैं अजाब दूंगा उन्हें। अज़्ज़बा से बनाएंगे, अज़्ज़बा उसने अजाब दिया, युअज़्ज़िबु वो अजाब देता है या देगा, अज़्ज़िब तू अजाब दे। तो ये क्या है, फेले मुजारे। तो मैं अजाब दूंगा, अजाबन शदीदन, शदीद अजाब यानी शिद्दत वाला अजाब, बहुत सीवियर वाला जिसे कहते हैं, पनिशमेंट, सीवियर पनिशमेंट। फिर दुनिया, दुनिया में, फी मतलब में, दुनिया में, वल आखिरती और आखिरत में, वमा और नहीं होगा। अब यहाँ पर ना माँ जो है उसमें उसका मीनिंग होंगे नहीं, और नहीं होगा लहुम उनके लिए, मिनन नासिरीन, मिन मतलब से, और नासिरीन मददगारों में से। नस्र से बना है ये, नासिर क्या है, ये फाइल है, फाइल जमा है ये, नासिरीन मददगारों में से। तो यानी इतनी सब बातें अल्लाह ताला ने बता दी, ठीक है, कि अल्लाह ताला ने सब बता दिया कि किस तरह ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा किया, किस तरह अल्लाह ताला ने उनको मोजज़े दिए, किस तरह अल्लाह ताला ने उनको वापस उठा लिया और कैसे वो वापस आएंगे। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं इसके बावजूद, क्योंकि अहले किताब जो हैं ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो हैं और उज़ैर अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में मन घड़त बातें जो हैं वो बनाकर बैठ गए। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा बना लिया, उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा यहूदियों ने बना लिया। तो फिर अल्लाह ताला ने सारी बातें बता दी। अब अल्लाह ताला ये कह रहे हैं इसके बावजूद जो कोई कुफ्र करेगा, यानी सब बातें अल्लाह ताला ने बता दी, तो मैं उसको दुनिया में भी शदीद अजाब दूंगा और आखिरत में भी शदीद अजाब दूंगा। यानी उन लोगों को जिन्होंने झुटला दिया, जिन्होंने कुफ्र किया। कुफ्र करने का मतलब होता है इनकार कर देना, कुफ्र करने का मतलब होता है इग्नोर कर देना, झुटला देना। जिसने इसको इग्नोर कर दिया, झुटला दिया, तो मैं उसे दुनिया में भी अजाब दूंगा और आखिरत में भी अजाब दूंगा, और उनका कोई मददगार नहीं होगा। और दुनिया में अजाब से मुराद क्या है, दुनिया में अजाब होता है मुसीबतें, साजिशें, कत्ल, जिल्लत, दिल की तंगी, बेचैनी, हसरतें, कैद, ये होते हैं दुनिया के अजाब। जिस कौम को अल्लाह ताला को अजाब देना होता है तो अल्लाह ताला इस तरह उनको अजाब देते हैं। और आखिरत का अजाब तो सबसे बड़ी आफत है और सबसे बड़ी मुसीबत है, यानी जहन्नम का अजाब, अल्लाह की नाराजगी और नेकियों से महरूम रहना, ये जो है आखिरत का अजाब है। और फिर इन सब के बाद फिर कोई भी, जब अल्लाह ताला अजाब देते हैं तो कोई नहीं है जो मदद कर पाए। आप खुद देखें, जब किसी कौम के ऊपर अजाब आता है, आपने खुद दुनिया में भी देखा होगा, जब किसी कौम के ऊपर अजाब आता है तो कोई नहीं है जो उस कौम को बचा पाए, जो उसकी मदद कर पाए। पूरी दुनिया भी अगर मिलकर मदद करने लगे तो कोई मदद नहीं कर सकता। जब अजाब आता है पता ही नहीं लगने देते अल्लाह ताला उनके बारे में, जब अजाब आता है लोगों के ऊपर। फिर देखिए आगे आयत 57 में, व अम्मा और रहे, अल्लज़ीना वो लोग,
जिन्होंने, जो आमनु ईमान लाए, आमना युमिनु से बना है ये, वो लोग जो ईमान लाए, व अमीलू और उन सब ने अमल किए। फेले माजी है ये भी, और आमनु भी फेले माजी है। अमला यामलू, अमीला यामलू से उन सब ने अमल किए। स्वालिहात नेक, फयुवफ़ीहिम, फा मतलब तो, युवफ़ीहिम पूरा पूरा देगा, हिम उन्हें, वफ़ा से बनाए, वाओ फा या, वफ़ा युवफ़ी, वफ़ी, वाओ फा या इसके रूट लेटर्स हैं, और हिम लग गया, हुमा हुम यानी हिम लग गया तो उन सबको, तो वो तो पूरा पूरा देगा उन्हें, उजूरहुम उनके अज्र, अज्र की जमा उजूर है, यानी उनका बदला। अज्र क्या होता है? उनका बदला। नेकी का बदला नेक काम और बुराई का बदला बुरा, तो उनके अज्र। वल्लाहु और अल्लाह, ला युहिब्बु नहीं मोहब्बत करता, अहब्बा युहिब्बु से नहीं मोहब्बत करता, अज़्ज़ालिमीना जालिमों से। ठीक है, फिर अल्लाह ताला ने पहले कुफ्र करने वालों के बारे में बता दिया कि कुफ्र जिसने किया, झुटला दिया, इग्नोर कर दिया, तो उनकी क्या सजा होगी। फिर अल्लाह ताला यहाँ पर आयत नंबर 57 में क्या बता रहे हैं, जो लोग नेक अमल करते हैं उनके बारे में फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि उनको पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, यानी उनकी नीयत अच्छी होंगी, उनकी नीयत तक का बदला दिया जाएगा। जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चले तो पूरा पूरा अल्लाह सवाब देंगे। अगर उन्होंने नेकी, राई के दाने के बराबर भी नेकी की होगी तो उस नेकी का भी बदला उनको मिलेगा, और जितनी नेकियां की होंगी अल्लाह ताला। और फिर देखिए बदला दुनिया में कैसे मिलता है उनको, दुनिया में भी उनको उसका बदला मिलता है और आखिरत में भी मिलता है। दुनिया में नेकियों का सवाब ये होता है कि इज्जत मिलना, एहतराम मिलना, मदद अल्लाह ताला की, पाकीज़ा जिंदगी नसीब होना, जिल्लत वाली मौत नहीं मिलती, फिर बेइज्जती वाली जिंदगी नहीं मिलती। फिर जो लोग अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलते हैं, जो लोग कुरान के अकॉर्डिंग अपनी जिंदगियां गुजारते हैं, और उनका पूरा पूरा बदला अल्लाह, और फिर क़यामत के दिन तो बहुत बड़ा अजर है उनके लिए, और वो क्या है, जन्नत। जन्नत से बढ़कर कोई चीज है ही नहीं, और उससे बढ़कर है अल्लाह ताला की रजा, और रजा सबसे बढ़कर है, तो वो उनको मिलेगा। फिर देखें आयत नंबर 58, ज़ालिका ये, नतलूहु हम तिलावत कर रहे हैं उसकी, नतलू तला यतलू से पढ़कर सुनाना, तिलावत करना पढ़कर सुनाना, तला यतलू उतलू, ता लाम वाओ इसके रूट लेटर्स हैं। हम तिलावत कर रहे हैं, वी रिसाइट हम पढ़कर सुना रहे हैं उसे, अलैका आप पर, अला प्लस का, अलैका आप पर, मिनल आयाती निशानियों में से, मिन मतलब से, आयाती आयतों में से, यानी ये जो अल्लाह ताला की आयतें हैं, कुरान की आयतें हैं, वल जिक्री और जिक्र, अल हकीम हिकमत वाले से, यानी ये जिक्र है, हिकमत वाला जिक्र है, यानी किस में से सुना रहे हैं अल्लाह ताला, अपनी आयतों में से, जिक्र में से, बहुत हिकमत वाले जिक्र में से सुना रहे हैं। तो अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं ये सब बातें आपको नहीं पता थी ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में या उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में, लेकिन अल्लाह ताला ने, यानी अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमने आपको ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बताया, उनकी पैदाइश के बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में, हिकमत जो भी बातें थी वो अल्लाह ताला ने आयतों के ज़रिए, वही के ज़रिए, और बहुत, और वो क्या है, जिक्र है, बहुत हिकमत वाला जिक्र है, उससे अल्लाह ताला ने आपको बताया, यानी आयतों के जरिए, वही के जरिए अल्लाह ने आपको बताया, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई और सोर्स नहीं था जिससे आपको ये सब बातें पता चलती। फिर देखें आयत 59, इन्ना बेशक, मसलू मिसाल, ईसा अलैहिस्सलाम की, इंदल्लाही, इंदा मतलब पास, अल्लाही अल्लाह के पास, कमासली का मतलब जैसा के, मसली मिसाल, आदम अलैहिस्सलाम की, खलक़हू खलक़ा उसने पैदा किया, खलक़ा यख़लुक़ू से बनाए ये फ़ेल माज़ी, खलक़ा उसने पैदा किया, हु उसे, किसे, आदम अलैहिस्सलाम की तरफ है ये हु, उसे, मिन तुराबिन मिट्टी से, तुराब कहते हैं मिट्टी को, मिट्टी से, सुम्मा फिर, काला कहा,
لہو اس سے، اس کے لیے مطلب اس سے، کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو گیا، فا مطلب تو، یکونو وہ ہو گیا، کانا یکونو سے تو وہ ہو گیا. یعنی اب اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بتایا، پھر آدم علیہ السلام کے بارے میں بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آدم علیہ السلام کی طرح ہے کہ ان دونوں کو مٹی سے پیدا کیا، اور پھر کہا کن ہو جا فیکون تو وہ ہو گیا. عیسیٰ علیہ السلام کی جو پیدائش تھی اس میں کیا تھا، وہ انسانی طریقے پر ہوئی. یہ بات اس بات کی دلیل ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا. لیکن نعوذ باللہ وہ خدا کے بیٹے نہیں ہیں، کیونکہ وہ اسی طرح پیدا ہوئے جس طرح ایک عام انسان پیدا ہوتا ہے. ان کی ماں نے انہیں ویسے ہی اپنے پیٹ میں رکھا جیسے عام بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، اور ویسے ہی پیدا ہوئے جیسے ایک عام بچہ پیدا ہوتا ہے. لیکن جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا تو ان کی نہ تو کوئی ماں تھی نہ ان کے باپ تھے، ان کو مٹی سے بنا کر اللہ تعالیٰ نے کن کہا کہ کن ہو جا، تو پھر مٹی میں روح پڑ گئی، یعنی وہ ہو گیا. پھر ان کو بغیر ماں باپ کے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. لیکن دونوں میں ایک بات کامن یہ تھی کہ دونوں کے ہی باپ نہیں تھے، دونوں ہی کلمہ کن سے تھے. ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ تعالیٰ کے نزدیک آدم علیہ السلام کی طرح ہے، کیونکہ آدم علیہ السلام کو تو سب اللہ کا پیغمبر مانتے ہیں نا. کرسچنز بھی، یہودی بھی آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا پیغمبر مانتے ہیں، لیکن وہ جو ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا مانتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا آدم علیہ السلام کی طرح ہی تو ہے وہ، بلکہ آدم علیہ السلام کے تو کوئی بھی نہیں تھے، نہ باپ تھی نہ ماں تھی. عیسیٰ علیہ السلام کی تو پھر بھی ماں تھی، ان کو پھر بھی تھوڑی بہت پیدائش ان کی عام انسان کی طرح تھی، بس باپ نہیں تھے ان کے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ بالکل آدم علیہ السلام کی ہی طرح ہیں، نہ تو آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے اور نہ ہی عیسیٰ علیہ السلام. آیت 60 دیکھیں، الحق یہ حق ہے، یہ سچ ہے، حق ہے، من ربک آپ کے رب کی طرف سے، کا مطلب آپ کے رب کی طرف سے، فلا تو نہیں، فا مطلب تو، لا مطلب نہیں، تو نہیں، تکن ہونا، تم ہونا، کانا یکونو سے بنا ہے، تکن تو نہیں تم ہونا، یعنی آپ ہونا، من الممترین شک کرنے والوں میں سے، من مطلب سے اور ممترین شک کرنے والوں میں سے. مطر، میں نے بتایا تھا نا کہ مطر جو ہے یہ بھی شک کرنا ہوتا ہے، لیکن ایسا شک جس سے جھگڑے فساد ہو جائیں. تو یہ کیا ہے، فائل ہے، یہ ممترین شک کرنے والوں میں سے. یہ جو بنا ہے امترا سے بنا ہے، امترا، یمتری، امتری. ٹھیک ہے، اور اس کے ما، را، یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اور ممتری کیا ہے، فائل جمع. تو نہیں ہونا آپ ممترین شک کرنے والوں میں سے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب جو ہم باتیں آپ کو بتا رہے ہیں اس میں یہ سچائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس لیے ان باتوں میں اس میں شک مت کرنا، بلکہ ہمیں بھی کہا جا رہا ہے یہ تو سچائی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے باتیں بتائی جا رہی ہیں، تو کسی کو بھی اس میں شک بھی نہیں کرنا، ڈاؤٹ بھی نہیں ہے کسی قسم کا. جیسے شروع میں آیا تھا نا قرآن کے بارے میں، لا ریب فی، نہیں کوئی شک اس کے اندر. لا ریبا، یہ جو ورڈ ہے نا لا ریبا، یہ اس کو لا نفی جنس کہتے ہیں، یعنی اس کے اندر بہت زبردست فورس ہوتا ہے، ہر طرح کی، یعنی ہر طرح کے شک اور ڈاؤٹ نکال دو، کسی بھی قسم کا ڈاؤٹ ہو. تو یہی یہاں پر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اب کیونکہ وہ لوگ ان باتوں میں جھگڑا کرتے تھے، شک کرتے تھے، جھگڑا کرتے تھے، تو اس لیے یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آپ شک کرنے والوں میں سے مت ہو جانا، ایسا شک جس میں جھگڑے پیدا ہو جائیں. پھر دیکھیں فمن، تو جو کوئی، فا مطلب تو، من جو، تو جو کوئی حاج جگہ جھگڑا کرے آپ سے، حجت کرے، ہا جیم جیم، حجت کرنا، آرگیومنٹس کرنا، جھگڑے کرنا، آرگیومنٹ، زبانی آرگیومنٹس. جو کوئی حجت کرے آپ سے، فی ہی اس میں، من بعدی اس کے بعد، ما جو، جا کا آ گیا آپ کے پاس، جا آ کا مطلب آنا ہوتا ہے نا، آ گیا، جا آ فعل ماضی کا آپ کے پاس، جو کوئی آ گیا آپ کے پاس.
मिनल इल्मी, इल्म में से, यानी जो आ गया आपके पास इल्म में से। फकुल, तो कह दीजिए, फा मतलब तो, कुल कह दीजिए, तालऊ, आओ, तालऊ आओ। देखिए ऐन लाम वाओ इसके रूट हैं, आने के लिए आता है। जा का मतलब भी आना होता है, लेकिन तालऊ जो होता है ना वो किसी चीज का बुलंद हिस्से को कहते हैं। ऐन लाम वाओ, रूट से ही पता चल रहा होगा आपको, आला, आलू, ठीक है, आना, किसी बुलंद मकाम पर बुलाने को कहते हैं, ठीक है। तो आओ, नदऊ, हम बुलाते हैं, दा यदऊ से बना है, हम बुलाते हैं। अच्छा, ये जो तालऊ है इसके ये जो है ताल, इसे ताल्ला, इसका फेले माजी है ताल्ला, या के साथ खड़ी मकसूरा, अलिफ मकसूरा, ताल्ला, यताअल्ला, और ताअल्ला इसका फेले अम्र, ऐन लाम वाओ इसके रूट लेटर्स के। आओ, नदऊ, हम बुलाते हैं, दाआ यदऊ, उदऊ, हम बुलाते हैं, दाल ऐन वाओ इसके रूट लेटर्स हैं। हाँ, फेले मुजारे, हम बुलाते हैं अबना अना, हमारे बेटों को, अबना अना, अबना हमारे बेटों को, व अबना अकुम, और तुम्हारे बेटों को, कुम लग गया ना तो तुम्हारे बेटों को, व निसा ना, निसा औरतें, और ना लग गया, ना मतलब हमारी, हमारी औरतों को, व निसा अकुम, और तुम्हारी औरतों को, व अनफुसना, और हम खुद, अनफुसा किसको कहते हैं, नफ्स को, अपनी नफ्स, हम यानी हम खुद, व अनफुसकुम, और तुम्हारी नफ्से यानी तुम खुद, सुम्मा फिर, नबतहिल, हम मुबाला करेंगे, मुबाला कहते हैं गिड़गिड़ा कर दुआ करना, हम मुबाला करेंगे, गिड़गिड़ा कर दुआ करेंगे। इब्तहला फेले माजी, इब्तहला, यबतहिलू फेले मुजारे, और इब्तहिल फेले अम्र, और बा हा लाम इसके रूट लेटर्स हैं। हम मुबाला करेंगे, फनजअल, तो हम बना देंगे, नज, फा मतलब तो, नजहल हम बनाएं यानी करें, लानतल्लाही, लानत अल्लाह की, अलल काज़िबीन, अला मतलब पर, और काज़िबीन झूठों पर, ये फाइल है, ये फाइल जमा, काज़िबीन झूठों पर, कज़्ज़बा यकज़िबू से। तो अब यहाँ पर किसकी बात हो रही है? आपको याद होगा कि आल इमरान के शुरू में हमने एक बात पढ़ी थी कि आल इमरान के शुरू में हमने पढ़ा था कि नसारा यानी क्रिश्चियन जो अपने रास्ते से भटक गए थे, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा कहने लगे। तो जब इस्लाम फैलने लगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जगह जगह से इस्लाम के बारे में जानने के लिए लोग आने लगे, ग्रुप्स आते थे, लोग आते थे, डेलीगेशंस आते थे। हिजरत के बाद, यानी यहाँ तक कि हिजरत के बाद भी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का से मदीना गए 9th ईयर में, यानी 9 ईयर में, यानी 632 CE, नजरान से एक डेलीगेशन आया। जैसे हमने शुरू में पढ़ा था कि नजरान से एक डेलीगेशन आया जो क्रिश्चियन था, एक ग्रुप आया जो क्रिश्चियन थे, और फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने लगे थे, ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में पूछ रहे थे। फिर कहा जाता है कि इस सूरे की फर्स्ट 83 आयतें उसके बाद नाजिल हुई। उन्होंने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईसा अलैहिस्सलाम और इस्लाम के बारे में मुज़ाकिरा और मुबाहसा किया, यानी डिस्कशन किए और आर्ग्यूमेंट्स किए, तो अल्लाह ताला ने इन आयतों के जरिए उन्हें जवाब दिया, ठीक है, जिनमें शुरू की आयतों में तौहीद के बारे में और अल्लाह ताला की किताब का जिक्र हुआ, फिर बीच में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र हुआ, फिर ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ, और फिर ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ। फिर लास्ट में ये सुनकर भी डेलीगेशन ऑफ नजरान नहीं माना और उन्होंने दावत मुबाला उन्हें दी गई, यानी फिर जब वो नहीं माने झगड़े करने लगे, यानी और बहस में उतर आए वो। जब अल्लाह ताला ने सब बता दिया फिर भी उन्होंने नहीं माना, फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा, ठीक है उनसे कह दो, यानी ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको अब आप दावत मुबाला दो। दावत मुबाला क्या होती है कि यानी तुम कुछ लोग इकट्ठे होकर हमारे पास आओ, तुम, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारी औरतें और तुम खुद, और हम भी आएंगे, अपने बच्चे और अपनी औरतें हम सबको लेकर आएंगे। फिर मुबाला करेंगे, यानी अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला जो झूठा है उस पर अल्लाह ताला की लानत हो, उसे दुनिया में भी अजाब मिलता है। फिर जब नबी इस तरह कह दे तो फिर वो लानत का मतलब होता है कि दुनिया में भी अजाब,
لیکن وہ جو ڈیلیگیشن تھا، نجران کا جو گروپ تھا، پھر وہ ڈر گئے اس بات سے، کیونکہ کہیں نہ کہیں ان کو یقین تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر ہیں۔ پھر انہی میں سے ایک نے کہا کہ اگر یہ پروفٹ نکلے، اگر یہ پیغمبر نکلے تو پھر ہم بچیں گے نہیں، ہم پھر جہاں بھی جائیں گے پھر ہم پر عذاب آنا لازمی ہے۔ اور پھر روایتوں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے اگر اس وقت وہ دعوت مباہلہ کر لیتے تو اس وقت ان کے اوپر عذاب آ جاتا، آنکھ کے شعلے گرنے لگتے، ان کے اوپر عذاب آ جاتا، لیکن وہ اس بات کے لیے مانے نہیں، انہوں نے دعوت مباہلہ نہیں مانی کیونکہ وہ ڈر گئے تھے اس بات پہ۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، جو کوئی آپ سے جھگڑا کرے اس کے بعد، یعنی اس گروپ کو جب سب بتا دیا اس کے باوجود، یعنی قیامت تک کے لیے ہے یہ قرآن، اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جو بھی آپ سے جھگڑا کرے گا اس کے بعد، جبکہ اس کے پاس علم آ گیا، علم کا مطلب ہے قرآن کا علم بھی آ گیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی کتاب کا علم بھی آ گیا، ان کے پاس خود اپنی تورات تھی، تو پھر ان سے کہنا کہ ہم بلاتے ہیں اپنے بیٹوں کو اور تمہارے بیٹوں کو، اپنی عورتوں کو، تمہاری عورتوں کو، ہم خود اور تم خود، پھر ہم مباہلہ کریں گے، یعنی گڑ گڑا کر دعا کریں گے، پھر ہم اللہ تعالیٰ کی لعنت کریں گے جھوٹوں پر۔ آیت نمبر 62 دیکھیں، انا بے شک، ہاذا یہ، القصص قصے ہیں، قصص کسے کہتے ہیں، قصوں کو، یہ قصے ہیں، الحق سچے، حق سچے، وما اور نہیں ہے، من الہ کوئی معبود، الا اللہ سوائے اللہ کے، یعنی اللہ کے علاوہ، وان اللہ اور بے شک اللہ، لہوا ضرور ہی وہ، العزیز الحکیم زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، ساری باتیں بتانے کے بعد کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، یہ سچی باتیں ہیں، حضرت زکریا، حضرت مریم علیہ السلام، حضرت عیسیٰ، سب کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے بات بتائی، یہ بات جو بیان کیا یہ سچائی ہے، اس میں شک نہیں ہے۔ اور پھر سب سے بڑی سچائی یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور اللہ ہی نے ہمیں پیدا کیا، اور اللہ ہی ہمارے معبود ہیں، ان کی طرف سے ہمیں جو پتہ چلتا ہے وہ سچائی ہوتی ہے، اس میں 100% سچ ہی ہوتا ہے، وہ 1.1% بھی اس کے اندر جھوٹ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور سب سے بڑا سچ کیا کہ وہی ہمارا الہ ہے، حق معبود ہے، اور بے شک اللہ زبردست ہیں، حکمت والے ہیں، یعنی اللہ سے بڑھ کر حکمت پھر کس کے پاس ہو سکتی ہے۔ پھر دیکھیں آیت 63، فَإِن پھر اگر، تولوا وہ سب منہ موڑ لیں، تولوا فعل ماضی، تولا یا تولا واو لام یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، پھر اگر وہ منہ موڑ لیں، فَإِنَّ تو بے شک اللہ علیم خوب جاننے والا ہے، بہت جاننے والا ہے، بالمفسدین فساد کرنے والوں کو، یعنی اللہ تعالیٰ نے جب اتنی ساری باتیں بتا دی تو ان کو بھی بتا دی، ڈیلیگیشن آف نجران جو تھے ان کو بھی بتا دی، تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اس کے بعد اگر وہ لوگ منہ موڑ لیں تو کہہ دینا کہ اللہ تعالیٰ بے شک اللہ خوب جاننے والا ہے فسادیوں کو، یعنی اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کون فساد کرنا چاہتا ہے اور کون سچائی جاننا چاہتا ہے، کون فتنے پھیلانا چاہتا ہے، سب اللہ تعالیٰ کو پتا ہے۔ پھر دیکھیں آیت 64، قل کہہ دیجئے، اب دیکھیں یہ آیت غور سے، اس آیت پر آپ انڈرلائن بھی کر سکتے ہیں کہ کرسچنز جو ہوتے ہیں ان کو اگر ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا ہو، دعوت دینی ہو تو کیسے ان کو دعوت دی جائے گی، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہی بتا دیا، اہل کتاب کو، کرسچنز کو کس طرح دعوت دی جائے گی۔ قل کہہ دیجئے، یعنی اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ کہہ دیجئے، یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، یعنی اہل کہتے ہیں والوں کو، یعنی اے اہل کتاب یعنی کتاب والے، اور اہل کتاب کون ہے، کرسچنز، یہودی یا مسلمان، یہ سب کتاب والے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتابیں ہیں ان کے پاس، تو اے اہل کتاب تعالو آؤ، دیکھیے یہ بلندی کی جگہ بلانا، کسی بڑے مقام پر بلانا، تعالو آؤ، الا کلمتن، الا مطلب طرف، کلمتن ایک کلمے کی طرف، کلمہ کہتے ہیں بات کو،
यानी जो इम्पोर्टेंट बात, यानी कोई भी बात क्या होती है वो कलमा होती है, और यहाँ पर तालव का लफ्ज है, यानी बुलंदी की बात की तरफ बुलाने की बात हो रही है यहाँ पर कि आओ एक कलमे की तरफ। सवाइन जो बराबर है, सवाइन इक्वल है, बराबर है। बैनना, बैना मतलब दरमियान, और ना लग गया, जमीर आ गई यहाँ पर हमारे दरमियान। व बैनकुम और तुम्हारे दरमियान। अल्लाह, अल्लाह क्या है ये? अन प्लस ला, दो वर्ड से मिलकर बना है ये, अन प्लस ला। अन का मतलब के और ला का मतलब नहीं, के नहीं, नाबुदा हम इबादत करेंगे। देखिए यहाँ पर अन भी था ना, अन प्लस ला, तो ये जो अन है, अन की वजह से यहाँ पर नाबुदा हो गया, नाबुदू से। ये है फेले मुजारे, अबदा याबुदू होता है ना, अबदा याबुदू, याबुदूना, ताबुदू, ताबुदूना, आबुदू, नाबुदू होता है, तो नाबुदा हो गया, तो वो अन की वजह से हो गया, क्योंकि अल्लाह में अन छुपा हुआ है। ये कि नहीं हम इबादत करेंगे इल्ला मगर या सिवाय अल्लाह, अल्लाह की। वला और नहीं नुश्रिका हम शरीक ठहराएंगे। ये भी नुश्रिकू था, नुश्रिका हो गया, ये भी अन की वजह से, अन का इफेक्ट यहाँ पर भी है। नुश्रिका नहीं हम शरीक ठहराएंगे, यानी शरीक करेंगे अल्लाह ताला के साथ, पार्टनर बनाना। अशरका से बनाए, अशरका युशरिकू, और अशरिक नहीं हम शरीक ठहराएंगे बिही उसके साथ, शैअन किसी को भी, किसी चीज को भी, शैआ चीज को कहते हैं ना, किसी भी चीज को। वला और नहीं यत्तखिजा हम बनाएंगे, ये भी यत्तखिजू था, इत्तखजा यत्तखिजू से, अन का इफेक्ट यहाँ पर भी कि नहीं हम बनाए, बादुना हमारा बाज, यानी हमारे कुछ लोग, बादन बाज को, यानी हम में से बाज बाज को, अरबाबन रब, रब की जमा अरबाब है, रब सिंगुलर यानी एक रब के लिए, और अरबाब बहुत सारे रब, क्योंकि ये लोग बहुत सारे रब बनाकर बैठे हुए हैं। मिन दुनिल्लाही अल्लाह के अलावा, मिन मतलब से, दूनी मतलब अलावा या सिवाय, और अल्लाह ही अल्लाह के सिवाय, अल्लाह के अलावा से। फा इन फिर अगर, फा मतलब तो, इन अगर, तवल्लऊ वो मुंह मोड़ जाएं, वो मुंह फेर लें, तवल्लऊ इग्नोर करना, मुंह टर्न अवे, तवल्ला यतवल्ला तवल्ला, फिर अगर वो मुंह मोड़ लें, फकूलू तो कहो, काला यकूलू कुल कूलू तो कहो, इशहदू गवाह रहो, शहादा यशहदू से, इशहदू गवाह रहो, बी अन्ना बेशक हम, बी मतलब देखिए अन प्लस ना दो से जुड़कर बनाइए, ना जो है जमीर आ गई हमारी, हु हुमा हुम काकु माकुम या ना वाली, और यहाँ पर अन्ना बेशक, बेशक हम मुस्लिमून फरमा बरदार हैं। अब यहाँ पर अहले किताब से कहा जा रहा है, यानी क्रिश्चियंस से कहा जा रहा है, यानी अगर क्रिश्चियंस को कहना हो, यानी उनको दावत देनी हो, तो खुद अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहे हैं कि पैगाम कैसे देना है आपको, कि ए अहले किताब आओ एक कलमे की तरफ, यानी जब हम किसी से बात करते हैं, यानी अल्लाह ताला की किताब की तरफ किसी को भी बुलाते हैं, या हम इस्लाम का पैगाम किसी को पहुंचाते हैं, तो हमें कॉमन ग्राउंड से बात करनी चाहिए, जो उनके और हमारे दरमियान कॉमन है उससे हमें बात करनी चाहिए, ताकि वो हमारी बात की तरफ अट्रैक्ट भी हो और फिर सुने भी कि हाँ कुछ अलग नहीं है, इस्लाम शुरू से जो है, जो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दीन दिया था वही चलता आ रहा है, कुछ अलग नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई नई चीज लेकर नहीं आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही लेकर आए हैं जो तमाम अंबिया लेकर आए थे, कि कह दीजिए आओ एक कलमे की तरफ जो बराबर है हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, कि हम यानी हम दोनों के दरमियान इक्वल चीज क्या है, कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे, उसके साथ हम शरीक नहीं ठहराएंगे किसी को भी, और हमारे बाज बाज को रब नहीं बनाएंगे, यानी हम में से एक दूसरे को रब नहीं बनाएंगे। फिर अगर वो मुंह मोड़ जाएं तो फिर कह दीजिए गवाह रहो बेशक हम मुसलमान हैं, यानी अगर इतनी बात करने के बाद भी अगर वो मुंह मोड़ जाएं तो फिर कहना कि गवाह रहो हमने तो अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया, यानी हमारी जिम्मेदारी तो खत्म हो गई। तो मेन बात क्या होती है कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करना, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराना। शरीक का मतलब होता है किसी इंसान को भी नहीं, किसी पत्थर को नहीं, न चांद न सूरज न कोई वली अल्लाह, किसी को अल्लाह के साथ शरीक नहीं ठहराना। देखिए रब बनाना क्या होता है,
رب بنانا یہ بھی ہوتا ہے جو بات ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ایک صحابی، یعنی ہم یہ ہے نا یہاں پر ہے کہ ہم بعض کو بعض میں رب نہیں بنائیں گے. ایک صحابی پہلے عیسائی تھے، پھر وہ مسلمان ہوئے، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول. میم آپ کی آواز کٹ رہی. پھر وہ مسلمان ہوئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول، ہم تو اپنے علماء کو رب نہیں بناتے تھے، یعنی ہم تو اپنے جو علماء تھے ہمارے، ہم ان کو رب نہیں مانتے تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں کیوں فرمایا کہ اللہ کو چھوڑ کر آپس میں ایک دوسرے کو رب نہ بناؤ؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم اپنے علماء کی حرام کی ہوئی چیز کو حرام اور علماء کی حلال کی ہوئی چیزوں کو حلال مانتے تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم تو ایسا ہی سمجھتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسی کو رب بنانا کہتے ہیں، کہ کسی کی ایسی اطاعت کرنا جیسے کہ اللہ کی کرنی چاہیے، کیونکہ حلال اور حرام بھی اللہ ہی کر سکتے ہیں. ایک نبی تک اپنی طرف سے حلال اور حرام نہیں کر سکتے کسی چیز کو. تو انسان کی تو الگ ہی بات ہے، علماء کی تو الگ ہی بات ہو گئی. تو وہ حلال اور حرام کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے. جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا بس وہی حلال ہے، اور جو حرام بتا دیا وہ حرام ہے. کیونکہ ہم جو ہے توڑ مڑوڑ کر، ہمارے اندر بھی یہی بات ہے کہ ہم توڑ مڑوڑ کر اللہ تعالیٰ کی حلال کی ہوئی چیز کو حرام اور حرام کی ہوئی چیز کو حلال سمجھ لیتے ہیں. جہاں پر جو چیز حرام ہے ہم اس کو اپنی مرضی سے، اپنے دماغ لگا کر، اپنے لاجکس لگا کر ہم اس کو حلال کر لیتے ہیں، اور ہمیں لگتا ہے کہ نہیں اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، آج کے زمانے کے حساب سے تو یہ ہونا چاہیے تھا، آج کے زمانے کے حساب سے نہیں ہے، وہ بات تو پہلے کی تھی. کیا اللہ تعالیٰ کو نہیں پتا تھا کہ آگے زمانہ کیا آ رہا ہے؟ جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو قیامت تک کی باتیں بتا دی، کیا کیا ہونے والا ہے. تو کیا اللہ تعالیٰ کو یہ نہیں پتا تھا کہ آج یہ جو زمانہ ہے یہ کیسا آنے والا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ پہلے سے بتاتے ہیں اس زمانے کے اکارڈنگ؟ نہیں، اللہ تعالیٰ کی جو باتیں ہیں وہ قیامت تک کی باتیں ہیں. چاہے کیسے بھی حالات ہوں، کیسا بھی زمانہ ہو، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرا، وہ قیامت تک کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کس زمانے میں کیا باتیں آئیں گی، کیا پریشانیاں آئیں گی. تو سب باتیں اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی، اور جیسی لائف سٹائل انہوں نے جی ویسے ہی لائف سٹائل ہمیں بھی جینی ہے، اور بالکل ان کے فٹ سٹیپ پر ہمیں چلنا ہے، تبھی ہمیں اتنا بڑا انعام ملے گا، وہ بھی جنت الفردوس. ورنہ اپنی مرضی سے جی کر، اپنی مرضی چلا کر، دنیا میں بھی آرام سے زندگی گزار کر اور چلے گئے، اور پھر وہاں جا کر امید کریں گے کہ جنت ملے گی، تو ایسا تو ہونے والا نہیں ہے. جنت کے لیے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی کرنی پڑے گی، آزمائشوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا. صحابہ کرام کے اوپر جیسی مشکلیں آئی تھی ویسے بھی آ سکتی ہیں، ان سے کم آئیں گی، کیونکہ صحابہ کرام کا درجہ بہت بڑا تھا. جس کے درجے جتنے بڑے ہوتے ہیں اتنی آزمائشیں زیادہ آتی ہیں، اور آزمائشیں بھی آئیں گی، ان کو بھی ان آزمائشوں کو سے لڑتے ہوئے، آگے بڑھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ثابت قدم رہنا ہوگا، اینڈ تک ثابت قدم رہنا ہوگا. کیونکہ لڑائی پھر یہی ہے انسان کی اور شیطان کی، اور پھر اس کو ہرانا ہوگا، اور پھر وہ اللہ کے راستے سے ہی دور کرتا ہے اور کسی اور راستے سے دور نہیں کرتا. ٹھیک ہے. پھر میں نے بتایا جب کسی سے بات کریں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کرسچن ہو یا کوئی بھی ہو، تو کامن چیزوں سے بات شروع کرنی چاہیے، کامن گراؤنڈ سے بات شروع کرنی چاہیے. جب کرسچن کو دعوت دی جائے تو ان کو بھی یہ کہنا چاہیے کہ تم بھی اللہ کو مانتے ہو اور ہم بھی مانتے ہیں، تم بھی آخرت کو مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں، تم بھی رسولوں کو مانتے ہو، ہم بھی رسولوں کو مانتے ہیں، تمہارے پاس بھی کتاب ہے، ہمارے پاس بھی کتاب ہے. فرق اتنا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں تو ان کی تعلیم کو دیکھو. ٹھیک ہے. وہ ویسی ہی تعلیم لے کر آئے جیسے عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے. عیسیٰ علیہ السلام نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا، پیشن گوئی کی. پھر دیکھیے بائبل میں کتنا کلیئر لکھا ہوا ہے. ان کی ایک انجیل ہے یسوع کے نام سے، ایک بائبل ہے انجیل. یسوع نے جواب میں اس سے، جس میں یہ لکھا ہے، یعنی مرکز 29 سے 30 میں لکھا ہے کہ یسوع نے جواب میں اس سے کہا کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور اسی کی بندگی کر. یعنی سجدہ صرف کس کو کر؟ اپنے خداوند کو، یعنی اللہ کو سجدہ کر. ان کے اپنی بائبل میں یوحنا میں بھی لکھا ہے ان کی کہ یسوع نے جواب دیا کہ اول حکم یہ ہے، یعنی پہلا حکم یہ ہے کہ اے اسرائیل سن، خداوند ہمارا ایک ہی خدا ہے. یعنی اس میں یوحنا والی میں بھی لکھا ہے، متی میں بھی لکھا ہے ان کے کہ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدا واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جیسے تو نے بھیجا ہے اس کو ویسا ہی جانے.
یعنی جیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو بھیجا ہے ویسا ہی جانے. تو ان کے بائبل میں بالکل کلیئرلی مینشن ہے کہ صرف ایک اللہ کو مانو، اس کے علاوہ کسی کو نہ مانو. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.